अस्सलाम वालेकुम। नए प्रोग्राम के साथ आफाक फारूकी आपके सामने हूँ। बेसिक तो यकीनन मेन टॉपिक तो पाकिस्तानी है, मगर सबसे पहले तो अपने क्रिश्चियन दोस्तों को, उनको अहले खाना को ऑल अराउंड द वर्ल्ड हैप्पी मैरी क्रिसमस और हैप्पी न्यू ईयर टू। कि क्रिसमस आज ख़त्म होगा तो न्यू ईयर का एनवायरनमेंट बन चुका है, लोग छुट्टियों पे जा चुके हैं, तो दिली मुबारकबाद गो के जो रहमुल्ला में इसराइल में क्रिश्चियनों के साथ हुआ, उनकी इबादत गाहों के साथ हुआ, तो उस पर पॉप पॉल ने पहले ही अपील कर दी है कि सादगी से मनाएं। और सब उदास हैं, 23,000 से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं, और पॉप पॉल ने सीज फायर का मुतालबा करते हुए कहा है कि ये जंगें कैसे ख़त्म हो कि जब असले का कारोबार उरूज पर हो। फिर वाशिंगटन पोस्ट में एक इंतहाई भयानक रिपोर्ट शाये हुई है कि सदी की बदतरीन जंग का आगाज किया हमास के हमले के बाद इसराइल ने, और हवाले दिए हैं उसमें कि शाम की जंग में, जो एक शहर का नाम मुझे याद नहीं रहता, कि वहाँ एक तवील अरसे में जितनी इमारतें तबाह हुई थी उससे ज़्यादा दुगनी तादाद में सिर्फ फ़लस्तीन में गाज़ा में बिल्डिंगें तबाह हो गई हैं। और फिर अक़वाम मुत्तहिदा का एक कारकुन जो 30 साल से, फ़लस्तीनी कारकुन जो 30 साल से यूनाइटेड नेशन के साथ था, 76 अफराद, कितने 76 ख़ानदान के 76 अफराद के साथ मारे गए। अल्लाह हफीज़। मैं यहाँ अपने मुल्क अमेरिका से भी कहूँगा, अपनी पॉलिसियों पे गौर करे। दुनिया एक बदतरीन, एक इंतहाई खौफनाक सूरत हाल से दो चार हो चुकी है। इंसानियत पर से एतबार उठ गया है और सबको यकीन हो गया है कि माइट इज राइट ही रहेगा, यहाँ कभी कोई तब्दीली नहीं आएगी। फिर हौसियों ने जिस तरह से बहरी रास्ते बंद करने की कोशिश की है इसराइल के, और फिर जो सबसे बड़ी दर्दनाक खबर है मेरे मुल्क अमेरिका के लिए कि उसके जो फितरी सा तहादी कहलाते थे, फ्रांस, इटली, उन सब ने उस फोर्स में दाखिल होने से, शामिल होने से इनकार कर दिया जो बहरे अमर में बनाई गई है सिक्योरिटी के लिए सिर्फ। और जो मिडिल ईस्ट में उनके पुराने इत्तेहादी अमेरिका के, उन सब ने इनकार कर दिया एक्सेप्ट वन, बहरीन। बहरीन इनका फौजी अड्डा है मेरे मुल्क अमेरिका का, वो उनके ही इलाका समझें। तो एक अजीब सूरत हाल है, और चाइना की और प्यूटन की हिमायत मिडिल ईस्ट में बढ़ती जा रही है, और इलाकों में भी, कि मैं इस पर क्या कहूँ, सुपर पावर बनना जो सही है, जैसे बड़ा भाई, कि बड़े भाई की जिम्मेदारियां बहुत बढ़ जाती हैं। उसे अपनी ख्वाहिशों का ही नहीं, अपने जज्बात का और अपनी इज्जत नफ्स का ही भी बाज़ औक़ात कुर्बानी देना पड़ती है, तब बड़ापन कायम रहता है। और मेरे मुल्क अमेरिका के बड़ों को, उनके स्टेक होल्डर्स को ये बात समझनी होगी कि बड़ा रहने के लिए बड़े फैसले करने पड़ते हैं। आपके कमज़ोर, छोटे, वक्ती ज़रूरत और तकाज़ों के फैसलों से कहीं आप अपनी खुदा न खास्ता क़ुव्वत न खो बैठें। मैं दिल की गहराई से ये बात कहना चाहता हूँ कि एक इसराइल की या किसी की एक गैर मशरूत और अनकंडीशनल सपोर्ट आपको दुनिया में पीछे धकेल रही है। और मेरे देखने वालों को सबको याद होगा कि मैंने बिगनिंग में कहा था कि इसराइल माइट से जंग तो जीत सकता है, मगर पॉलिटिकल क्रेडेंशियल ख़त्म हो गई। दुनिया में जो उसका रसूख बढ़ रहा था मिडिल ईस्ट में, वो ज़ीरो हो गया। वो फिर उसी मकाम पे जाके खड़ा हो गया, बैक टू द स्क्वायर जिसे कहते हैं, कि जहां से वो चला था। अब आते हैं, देखें जी पाकिस्तान की तरफ। आप ये देखें, इस डेमोक्रेसी को समझें पहले, जिसे जमहूरियत कहा जाता है, जिसके लिए लाखों जान की कुर्बानियां दी जाती हैं, जद्दोजहदें होती हैं और लड़ाइयाँ होती हैं और बड़े बड़े बयानात आते हैं, लोग मारे जाते हैं, कि कुछ 1250, 1250 टोटल सीटें हैं। कौमी असम्बली की 342 है मेरे ख्याल में, और बाकी सूबों की सीटें हैं तो कुछ 1250 के करीब सीटें हैं। उस पर कितने लोग खड़े हुए? 28,626 अफराद खड़े हुए हैं।
1250 सीटों पर। सबके जहन मानता है। और 25,000 रुपये जर जमानत फीस है, तो 28,000 को 626 को 25,000 से ज़रब दीजिए तो कितने पैसे होते हैं? नहीं, सूबाई असम्बली के शायद 20,000 हैं, कौमी असम्बली के 25,000 हैं। 7,242 जो हैं वो उम्मीदवार हैं कौमी असम्बली की 350 नशिस्तों पे तकरीबन, इंक्लूडिंग जो मखसूस नशिस्तें हैं। और इन 7,242 में खवातीन कितनी हैं इसके साइड पर हैं, इससे अलग। ये तो मर्द हैं 7,242, खवातीन टोटल खड़ी हुई 471, 471। आबादी 50-50 और डेमोक्रेसी में शेयर 0.1% कहीं, 1% भी नहीं है ना। आप इससे अंदाजा लगाइए, ये जमहूरियत है। मुझे हैदराबाद से एक सीनियर सहाफी दोस्त बता रहे थे कि 3 कौमी असम्बली की नशिस्तों पर 149 लोग खड़े हुए हैं, जहां ISI ने कल आखिरी दिन नाम लेके उन्होंने कहा, और उनका कि आई मीन इट जो मैं कह रहा हूं, कि ISI ने आखिरी दिन मुत्तहदा लंदन के आजाद उम्मीदवारों को और PTI के लोगों को गो थ्रू किया कि जी आप भी अब जमा करा लें। और 6 सूबाई नशिस्तों पर 391 अफराद ने नॉमिनेशन के फॉर्म भरे हैं। फिर वो बता रहे थे कि पीपल्स पार्टी के एक उम्मीदवार, कुछ चौधरी हैं, बिल्डर हैं, बिल्डर ही वहां पैसे कमाते हैं ना, और तो कोई कारोबार धंधा भी नहीं, स्टॉक एक्सचेंज है या बिल्डर है, बाकी तो सब वणिज्य है। तो वो बता रहे थे कि उनका बेटा यूसी का जब चेयरमैन का इलेक्शन लड़ा था तो उन्होंने अपनी पूरी यूसी के हर घर को एक मोबाइल फोन दिया था। उन्होंने अब ब्रीफ केस, बोरियां जिसे कहते हैं, रुपयों की खोल दी हैं और वो सीट निकाल लेंगे। ये है आपकी जमहूरियत। अब इसकी रोशनी में फैसला कर लें कि ये जमहूरियत चलती नजर आती है, और इसमें मिलने वाले इशारे कुछ अजीब हैं। एक तरफ तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आती है कि अगर इंतखाबात के बाद जो नजर आता है, जो नई हुकूमत बनेगी, जो बड़ी इस्लाहात हुई हैं IMF के दबाव पर, उनमें से बहुत सी वापस हो जाएंगी कि जो मफाद परस्त टोले हैं, जो मुनज़्ज़िम है, जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ, ऑर्गेनाइज जो स्टेक होल्डर्स हैं, वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे और वो नहीं चाहते कि मुल्क की डायरेक्शन दुरुस्त हो, और बहुत सारी सब्सिडीज जो हैं जो ली गई हैं वो वापस दे दी जाएंगी, जो रिफॉर्म्स हुई हैं वो सारी वापस हो जाएंगी, और पाकिस्तान फिर इकोनॉमिकली पीछे चला जाएगा। ये जमहूरियत है आपकी। और जब लोग दौलत लुटाते हैं तो दौलत कमाने भी आएंगे ना। किसी ने खूब लिखा है कि आपकी आवभगत, आपकी खातिरदारी की एक्सपायरी डेट 8 फरवरी है। उसकी शाम ये अशराफिया, उमरा, रऊसा जो आपके दरवाजे पे आ रहे हैं फिर गायब हो जाएंगे। इनका कहीं कोई वजूद नहीं मिलेगा। इसकी रोशनी में आप लोग तय कर लें। देखिए जी, कुछ खबरें बहुत दिलचस्प हैं। जैसे बिलावल भुट्टो कहते हैं, जरा गौर कीजिएगा इस खबर पर। मैं पूरी डिटेल में नहीं जाऊंगा, बस ज़िमनी जिक्र करूंगा कि हम हुकूमत बनाकर 17 वजारतें खत्म कर देंगे फेडरल गवर्नमेंट में, जो 18वीं तरमीम के मुताबिक सूबों को मुंतकिल होने थी, जो 300 अरब रुपए खर्च करती हैं, और उस रकम को अवाम को सब्सिडी देने में, या एक मजदूर किसान कार्ड निकालेंगे, नया फ्रॉड शुरू होगा। बेनजीर इनकम सपोर्ट में दर्जनों लोग तो मुझसे मिले हैं कि जी वो हमें नहीं देते, और वाकई वो डिजर्विंग लोग थे। एक तो ये नशा है, चर्च पिलाने के बराबर है, गांजा आइस के बराबर है कि जी औरतों को आप उन्हें हड हराम बनाएं। कि चाइना की मेजर लेबर फोर्स जो है खवातीन है, बांग्लादेश में खवातीन है। यहाँ अव्वल तो काम करने, गैरत के नाम पर काम ही नहीं करने देते, और अगर जो तैयार हो तो उन्हें 2-2 हज़ार रुपये दे के घर में चुप करा दिया जाता है कि तुम ये अपने 5 छालिया का खर्चा पूरा करो, नस्वार का, जो भी तुम करती हो। तो कितने 300 अरब रुपये 17 वजारतें खा जाती हैं। इन वजारतों की कारस्तानी तो सामने है आपके
اچھا، ورلڈ بینک کے ساتھ اب یہ دیکھیں کہ جو حرکتیں ہو رہی ہیں، نگراں پنجاب حکومت نے اعلان کیا ہے کہ جناب کاروباری طبقہ سرمایہ داروں کے لیے ایک بہت انقلابی قدم کہ 15 دن میں آپ کو NOC مل جائے گا کوئی بھی کاروبار کھولنے کا، اور ساری ہرڈل ختم کر دی گئی ہیں۔ یہ کام تو الیکٹرک حکومت کا تھا نا کہ وہ اپنے پرائیڈ کے لیے یوز کرتی اور کہتی کہ آتے ہی بڑا اقدام کیا، مگر سارے وہ اقدام جو آنے والی حکومت نے کرنے ہیں وہ یہ سب پہلے سے کر لیں گے۔ مطلب اس وقت اسپیڈ پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ کی یہ ہے کہ بکریوں کی جو ڈنگر ہاسپٹل ہیں ان کی پریگننسی بھی چیک کرنے خود جاتے ہیں، ویڈیو جاری ہوتے ہیں کہ وہ بکری کی پریگننسی دیکھ رہے ہیں، چیک کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف حال یہ ہے کہ متی اللہ جان، آپ نے نام سنا ہوگا، ایک ریناؤنڈ جرنلسٹ ہیں اسلام آباد کے، وہ کہتے ہیں کہ جی کمال، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے پیمز ہاسپٹل میں، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، یس پیمز میں کال کیا کہ کسی سے بات کرنے کے لیے، کسی ڈاکٹر سے یا کسی پیشنٹ سے، تو بورڈ پہلے تو اٹھاتا نہیں تھا 2 دن تک۔ تیسرے دن بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی ہمارا بورڈ سسٹم جو ٹیلی فونک سسٹم ہے وہ ختم ہو گیا ہے، اور کئی لوگ ہیں لکھ کر بھیجا ہوا ہے مگر ابھی تک کچھ نہیں ہوا، اور یہاں کوئی کسی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا کہ رابطہ ہو بھی سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس نے لکھا ہے کہ اسپیڈی وزیر اعلیٰ کچھ نہیں کر سکتے، اگر کچھ نہیں کر سکتے تو اپنے چینل اور اپنے اخبار میں یہ خبر ہی شائع کر دو کہ پیمز کا کہ یہ ٹیلی فونک سسٹم ہی ختم ہو گیا ہے، کوئی کسی سے رابطہ نہیں کر سکتا۔ یہ ہاسپٹل ہے اور وہ بکری ہیں، بکریوں کی پریگننسی چیک کرتا ہے، وہ صبح صبح تھانوں میں پہنچ جاتا ہے اور اپنے ہی اخبار میں بڑی بڑی لمبی لمبی ہیڈ لائن لگواتا ہے کہ اسپیڈی وزیر اعلیٰ۔ اور ایک دوست بتا رہے تھے، وہ تو انتہائی حیران کن بات ہوئی کہ ایک تو وزیر ہوتے ہیں نا، ایڈوائزر کا کام ہی کرتے ہیں نا، مختلف وزارتوں میں ان کے انچارج ہوتے ہیں، اور وزیر اعلیٰ کو یا وزیر اعظم کو جواب دہ ہوتے ہیں کہ کس شعبے کی کیا کارکردگی ہے۔ انہوں نے ایک نئی کابینہ بنا لی ہے لاہور شہر کے میڈیا کے رپورٹرز کی، کہ آپ کرائم رپورٹر ہیں تو آپ ان کی کابینہ میں ہیں کہ بھئی کرائم کے حوالے سے آپ بتائیں۔ اس نے کہا جی فلانے تھانے میں یہ ہو رہا ہے، وہ اس تھانے میں پہنچ گیا۔ صحت کے جو بیٹ رپورٹر ہے وہ کسی بڑے اخبار کا وہ شرط یہ ہے بنیادی طور پہ، چھوٹے اخبار کا نہیں، چاہے وہ کتنا سمجھدار ہو۔ تو اس نے بتایا کہ جی فلانے اسپتال میں آپ نے جا کے دیکھنا ہے، وہ وہاں پہنچ گئے ٹیم لے کر۔ کسی نے بتایا ایجوکیشن میں یہ ہو رہا ہے، تو وہ ساری ایڈوائز دیتے ہیں رپورٹر سے۔ یہ حالات ہیں اس ملک کے۔ تو آنے والے دنوں میں مزید کیا ہونا ہے یہ تو دیکھتے جائیے۔ اب یہاں پر جو 2-3 اہم باتیں ہیں اس کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ ایک تو دیکھیں 90% PTI کے لوگوں نے جو مار پٹائی ہوئی، چھینا جھپٹی ہوئی، وہ سب نے دیکھی، تماشا لگا ہوا ہے اس ریاست کا۔ یہ ڈیموکریسی پہلے بھی نہیں ہے، جو رہی صحیح ہے وہ ریاست ختم کر دیتی ہے۔ دیکھیں جی یہ جو 28,000 درخواستیں ہیں، نامینیشنز ہیں، اور 60,000 350 سیٹوں پر 342 پہ کہ 7,600 سے زیادہ نامینیشن ہے۔ PTI بھی لڑ رہی ہے، متحدہ بھی الیکشن لڑ رہی ہے، لبیک بھی لڑ رہی ہے، سارے۔ تو یہ سب کو تھوڑا تھوڑا حصہ دے کے ایک لولی لنگڑی حکومت کو قائم کرنا چاہتے ہیں۔ اور جبکہ سوچ کیا ہے، اب یہ حکومت قائم ہو سکتی ہے۔ اب زیادہ سنیے، آج کا جو سیاستدان ہے وہ سوچ کیا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ملک کے حالات، یہ خواجہ سعد رفیق ہے، ان کا ایک ٹویٹ ہے کہ انتہائی گھمبیر ہیں۔ اگر سیاستدانوں نے بصیرت کا مظاہرہ نہیں کیا تو وہ دن اب دور نہیں ہے کہ لوگ گریبان پکڑنے کے لیے نکلنے والے ہیں، کہ اگر نئی حکومت میں بیٹھ کر اپوزیشن کا کردار طے نہیں ہوتا، ان کے اب حکومت اور اپوزیشن کے توازن کی بات نہیں ہوتی، ان میں توازن قائم نہیں ہوتا۔ اور میں نے لکھا ہے یہ کہ ایک اور دوسرے کو ایک 10 سالہ پالیسی پر اتفاق رائے نہیں ہوتا، گالی گلوچ بند نہیں ہوتی، احترام برقرار نہیں رکھا جاتا اور ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھا جاتا، اور پارلیمنٹ کے تھرو ایک نیشنل ڈائیلاگ کا آغاز نہیں ہوتا، تو آنے والے دن بہت برے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ مگر خواجہ سعد رفیق سے وہیں نیچے لوگوں نے سوال پوچھے ہوئے، درجنوں کامنٹس ہیں کہ نواز شریف کی منتقم مزاجی اس کی اجازت دے گی، یا عمران خان کی ضد، اڑیل پن، اکھڑ پن اور خود سری
اور جمہوریت سے ناواقفیت اس بات کی اجازت دے گی، یا ان کا بیانیہ جس کی بنیاد پر لوگ ان کے ساتھ ہیں، ان کی نفرت میں زرداری کی اور آصف علی زرداری کی اور نواز شریف کی اور باقی جماعتوں کی، مولانا فضل الرحمان کی، ان میں اب یہ جرت ہے کہ ایک پہاڑ کھڑا کر دیا ضد کا اور انا کا، دشمنی کا، وہ پہاڑ وہ گرا کر ہاتھ ملانے کو تیار ہوں گے؟ یہ وہ سوال ہے۔ اچھا، پھر ریاست کو اپنی فکر پڑی ہوئی ہے کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے تو ریاست نے اپنے ایجنڈوں کے تھرو اخبارات میں مظاہرے اپنی ناراضگی کے شروع کر دیے ہیں کہ یہ اکانومی کے لیے بھی بڑا نقصان دہ ہوگا، جو ریاست کے خلاف فیصلے آ رہے ہیں سپریم کورٹ سے کہ اگر سب ایک پیش پہ نہیں ہوں گے، اور عمران خان خدا نہ خواستہ اگر الیکشن جیت کر آ گیا تو وہ جو تھوڑی بہت معیشت بحال ہوئی ہے وہ پھر ختم کر دے گا۔ تو ڈر وہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ سپریم کورٹ نے اگر نااہلی بھی ختم کر دی اور ضمانت سارے کیسوں میں دے کر باہر بھیج دیا اور بھائی الیکشن لڑنے کے لیے آ گئے تو اس طوفان بلا کو کون روکے گا؟ پھر آنے والے دن کیا ہوں گے؟ اور جو یوتھیوں کا، جو انصافیوں کا غصہ، اشتعال، نفرت اور جو ان کے الزامات کی بھرمار ہے، تو کیا فوجی ادارے میں ڈسپلن برقرار رہ سکے گا؟ یہ ایسے سوالات ہیں جن کا کسی کے پاس جواب نہیں ہے، اور کوئی دے بھی تو اس پہ کوئی یقین نہیں کر سکتا۔ اچھا، پھر ایک طرف تو گو تھرو کرتے ہیں، میں نے تو حیدرآباد کے بتایا، مگر آپ کو پتہ ہے کہ ایجنسیوں کا ملک ہے، وہی سب کچھ چلاتی ہیں، یہ جمہوریت بھی ان کی ہے، فاشزم تو ہے ہی انہی کا، یہ میڈیا ان کا ہے، یہ سارے عمرہ رؤسا ان کے ہیں، کیونکہ سب کی فائلیں ہیں مختلف طریقوں سے بنائی ہوئی، مختلف حوالوں سے بنائی ہوئی، تو وہ دکھاتے ہیں کہ اچھا بھائی تو چپ ہو جا، اب تو بولنے لگ، تو سیاست میں حصہ لے، تو گھر بیٹھ، تو اچھا یہ لے روٹی کھا، اب تو فاقوں سے مر۔ یہ حالات ہیں۔ اب دوسری طرف دیکھیں کہ ایک طرف تو گو تھرو کیا نا، مگر الیکشن کمیشن نے اعلان کیا ہے، کل زرداری صاحب پہنچے نا ریٹرن آفیسر کے پاس، خود گئے اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو کام کرنے کی ضرورت ہے کہ پہلے تو بغیر کام کی آ گئی تھی۔ تنزیہ جملہ ہے نا یہ، اور بڑی سادگی سے کہتے ہیں کہ پہلے تو بابا ایسے ہی آ گئے تھے، اٹھا کے لوگ کندھے پہ لے آئے تھے، یہی کہا ہوگا نا، میں نے خود تو نہیں دیکھا۔ اور پھر اب جو ہے نا کچھ کام وام بھی کریں نا، مطلب یہ کہ جیسے ہم نے جیلیں کاٹی ہیں، ہم نے مظالم سہے ہیں، ہمارے کارکنوں نے کوڑے کھائے ہیں، ظلم سہے ہیں، پھانسی گھاٹ گئے ہیں، تو تم کیوں دودھ کے دھلے ہوئے ہو؟ تمہارے ساتھ بھی یہی ہوگا، تو اس مرحلے سے گزر کر پھر آؤ۔ تو اب خبر ہی آئی ہے، آپ نے سنا ہوگا نا، حماد اظہر کا نومینیشن فارم جو ہے نا قبول کر لیا گیا، صنم جاوید کا کر لیا گیا، اعظم سواتی کا کر لیا گیا، اور صنم جاوید کو تو کہتے ہیں کہ جی مریم جہاں سے فارم بھرتی ہیں وہ بھی بھر دیتی ہیں۔ اب الیکشن کمیشن نے نیا نوٹیفیکیشن کیا ہے کہ اگلے ہفتے کوئی ڈیٹ دی ہے کہ امیدوار جو ہے الیکشن کمشنر کے آر او کے سامنے خود پیش ہو۔ اب ذرا سوچیں کہ جو فرار ہیں، مفرور ہیں، حماد اظہر جیسے لوگ، امان سلائی جیسے لوگ، اعظم سواتی جیسے لوگ، وہ پیش ہو سکتے ہیں، وہ گرفتاری دینے کو تیار ہیں؟ تو یہ لوگ تو آپ آؤٹ سمجھیں۔ صنم جاوید تو پھر بھی جیل میں ہے، اسے لے آئیں گے اور بکرا کوشش کر کے کہ جی الیکشن کمیشن نے بلایا، یا جیلوں سے جن کے فارم بھرے گئے ہیں، تو یہ اوپر کی لاٹ تو صاف ہو گئی، یہ تو الیکشن نہیں لڑ سکتی کوئی بھی جو بھاگی ہوئی ہے، تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اب جس طرح سے ابھی چھینا جھپٹی لوٹ مار ہوئی ہے فارمز کی، اور الیکشن کمیشن تماشائی بنا بیٹھا رہا ہے، وہ کسی نے کہا ہے نا کہ ڈسکا میں جو کچھ ہوا، اگر سے الیکشن کمیشن نے اور عدالتوں نے اس کو ایڈریس کیا ہوتا اور قصورواروں کو سزا دی گئی ہوتی، جو عمران خان کے دور میں چھینا جھپٹی ہوئی تھی الیکشن میں، تو آج شاید یہ بے شرمی کے نظارے دیکھنے کو نہ ملتے۔ بھائی سمجھ لیں، دیکھیں میں اپنے خدشے کا اظہار کر رہا ہوں، یہ جب مغربی مشرقی پاکستان ٹوٹا نا، تو کسی کو یہ تصور میں بھی نہیں تھا کہ ہمارا اپنا ادارہ انوالو ہے، وہ چاہتا ہے کہ یہ ختم ہو جائے اور یہ ہم سے الگ ہو جائیں۔ کسی کو یقین نہیں تھا نا، 20-25 سال تک نہیں یقین تھا، اور نہ کسی کو پتا تھا، سب روتے تھے۔ 25 سال کے بعد تو پتہ چلنا شروع ہوا تھا کہ یہ تو خود توڑا تھا انہوں نے، یہ چاہتے تھے، بس اس میں
मिसिंग, क्योंकि देखें एक नक्शा आप बनाते हैं, एक कुदरत बनाती है, तो उनके इस नक्शे में हथियार डालना शामिल नहीं था, वो भी डालने पड़े, वो भी डाल दिए हुए। और एक नाज़रीन ने मुझे आज तक ये कहा था कि या तो मैं 50,000 औरतों को बेवा कर दूं, लाखों बच्चों को यतीम बना दूं, या हम हथियार डाल दें। तो मैंने हथियार डालने को मुनासिब समझा। तो उनके लिए कोई नहीं, प्रोफेशनल सोल्जर है ना। हमें और आपको बताते हैं कि इस्लाम के सिपाही हैं, मगर जब वो मीडिया से, इंटरनेशनल मीडिया से गुफ्तगू करते हैं और आपस में गुफ्तगू करते हैं, तो ये एक प्योर प्रोफेशनल सोल्जर है, जो मरने के भी पैसे लेता है, जो बच जाए उसके भी पैसे लेता है, जैसे बाकी इदारों में होते हैं। मगर हमें और आपको बताया जाता है ये इस्लाम के सिपाही हैं। तो बात सारी यह है कि जो हालात पैदा हो रहे हैं बलूचिस्तान में, KPK में, सिंध में और जो पंजाब में, क्या अभी इन्होंने फिर दोबारा तो नहीं फैसला कर लिया कि भाई अब तोड़ो से पंजाब की हद तक ही पाकिस्तान रहे, और इंटरनेशनल कम्युनिटी का भी दबाव है, अखंड भारत भी, मोदी सरकार भी, कश्मीर पे कब्जा भी। तो मुझे बहुत खौफ है, अगर इन्होंने कोई ऐसा फैसला किया है तो बांग्लादेश में जो हुआ था, इंसानी तारीख उसे भूल जाएगी जो यहां होने जा रहा है, जो दूर से मंदिर पे लिखा हुआ है, और जिन आंखों में विजन है, शऊर भी है, कुदरती रोशनी के साथ वो उसे पढ़ सकते हैं कि वो कितना भयानक दिन होगा, कैसे साउथ एशिया के मुसलमान नस्ल दर नस्ल शर्मिंदगी से गर्दन अपने गरेबानों में डाले रहेंगे। आज के लिए इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू होगी। अल्लाह हाफ़िज़।